अस्सलाम वालेकुम, एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। यूनान में एक और कश्ती हादसा। सुहाने मुस्तकबिल के खातिर यूरोप जाने की कोशिश करने वाले कई शहरी जिंदगी की बाजी हार गए। कश्ती पर ज्यादातर पाकिस्तानी शहरी सवार थे। खराब मौसम के बायस लापता अफराद की तलाश में मुश्किलात का सामना है। 47 पाकिस्तानी शहरियों को बचा लिया गया है। इंसानी स्मगलिंग का नासूर मजीद जिंदगियां निकल गया। यूनान में तारकीन वतन की एक और कश्ती को हादसा। एक पाकिस्तानी समेत 5 अफराद जहां बाग, 40 लापता। एक दिन गुजर जाने के बावजूद लापता अफराद को तलाश न किया जा सका। हलाकतों में इजाफे का खदशा। कश्ती में ज्यादातर पाकिस्तानी शहरी सवार थे। हादसा यूनान के जनूबी जजीरे के करीब पेश आया। दफ्तर खारजा ने एक पाकिस्तानी के जहां बाग और 47 के बचने की तस्दीक की है। खराब मौसम की वजह से रेस्क्यू टीमों को लापता अफराद की तलाश में मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए पाकिस्तानी सफारत खाने में खुसूसी सेल कायम कर दिया गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार फोकल पर्सन मुकर्रर पाकिस्तानियों की शनाख्त और वरसा की अपने प्यारों तक रसाई को यकीनी बनाएगा। वज़ीर दाखिला ने वाक़े की तहकीकात का हुक्म दे दिया। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में कायम कमेटी 5 रोज में रिपोर्ट पेश करेगी। मोहसिन नकवी कहते हैं, इंसानी स्मगलिंग जुर्म माफिया के खिलाफ FIA मुल्कगीर कार्रवाइयाँ करेगी। सदर मुमलिकत ने वाक़े पर इजहार अफसोस करते हुए इंसानी स्मगलिंग के तदारुक के लिए इक़दामात तेज करने की जरूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट तलब करते हुए मुलव्विस अफराद को सख्त सजाएं देने की हिदायत की है। खबर ने आपको यूनान में कश्ती हादसा। वजारत खारजा ने बचाए गए 47 पाकिस्तानियों की फहरिस्त जारी कर दी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक एथेंस में पाकिस्तानी सफारत खाने ने मुतासरीन के इंटरव्यूज के बाद मालूमात फराहम की हैं। यूनानी हुकाम के ताउन से हादसे में बच जाने वालों की तफसीलात हासिल की गई हैं। खबर ने आपको सेनेट का इजलास कल शाम 4 बजे होगा। 32 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया। कानूनी तरमीम के मुख्तलिफ बिल्स इजलास के एजेंडे में शामिल किए गए हैं। सेनेटर सबीना मुमताज ज़ेरी पाकिस्तान पेनल कोड 1860 में तरमीम का बिल पेश करेंगी। सेनेटर फारूक हमीद नाइक वकला और बार काउंसिल्स एक्ट 1973 में तरमीमी बिल पेश करेंगे। बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 1962 में तरमीम का बिल सेनेट में पेश किया जाएगा। इंसदादे रेप एक्ट 2021 में तरमीम, पाकिस्तान साइकोलॉजिकल काउंसिल के क़याम का बिल और मंशियात के बढ़ते हुए इस्तेमाल पर तवज्जो दिलाओ नोटिस एजेंडे का हिस्सा हैं। सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद के कानून में तरमीमी बिल की वापसी पर बहस होगी। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत होंगे या तहरीक चलाई जाएगी। अहम इजलास आज होगा। इत्तेहाद तंजीमात अलमदारिस दीदिया ने अहम इजलास तलब कर लिया। इजलास बाद नमाज मगरिब इस्लामाबाद की जामिया मस्जिद उस्मान गनी में होगा। JUI के अमीर मौलाना फजल रहमान इजलास में खसूसी शिरकत करेंगे। इजलास में सदर मुमलिकत की जानिब से मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर दस्तखत न करने की वजूहात पर गौर किया जाएगा। मौलाना फजल रहमान हुकूमती तरमीम का मुजवजा मुसवदा इजलास में पेश करेंगे। हुकूमत ने उलमा की तजवीज़ पर 17 दिसंबर को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का इंदिया दे दिया। खबर दें आपको, हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-बदल कर दी है। पेट्रोल की कीमत 252 रुपये 10 पैसे फी लीटर बरकरार रखी गई है। वजारत खजाना की जानिब से जारी लामे के मुताबिक हाई स्पीड डीजल 3 रुपये 5 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 255 रुपये 38 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। मिट्टी का तेल 3 रुपये 32 पैसे सस्ता, नई कीमत 161 रुपये 66 पैसे फी लीटर मुकर्रर। लाइट स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपये 78 पैसे फी लीटर कमी की गई है। लाइट डीजल की नई कीमत 148 रुपये 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। वज़ीर आला KP अली गंडापुर ने कहा है कि सिविल नफरमानी तहरीक का ऐलान बानी PTI ने किया। बानी चेयरमैन जो फैसला करेंगे उस पर अमल किया जाएगा। अमन अमान कंट्रोल करना वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। जब भी कोई तहरीक चलती है KP फ्रंट लाइन पर होता है। जब से PTM हुकूमत आई है अमन अमान खराब हुआ। वफाक में हमारी हुकूमत नहीं है। मसाइल का सामना है। वफाक से सूबे के पैसे लेने में मुश्किलात में सामना है, मगर अपना हक लेंगे। सूबाई हुकूमत भी अमन अमान बेहतर बनाने के लिए इकदाम कर रही है। अमन अमान के लिए पुलिस फ्रंट लाइन का किरदार अदा कर रही है। दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहे हैं और कुर्बानियां दे रहे हैं। दहशतगर्दी को कंट्रोल कर लेंगे। सूबे को नुकसान हो रहा है, इसलिए अफगानिस्तान से मुज़ाकरात की बात की थी। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात किए बगैर अमन कायम नहीं हो सकता। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तार ने कहा है कि एहतजाज और धरनों के अलावा PTI का कोई काम नहीं। 26 नवंबर को इंतशार और लाशों की सियासत की गई। वज़ीर आला KP अली गंडापुर ने चंद इल्ज़ामात लगाए। गैर मुल्की मीडिया को गुमराह कौन ब्रीफिंग का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं।
تشدد اور شرح پسندی کا سلسلہ 2024-14 سے جاری ہے۔ آج میرا پھر سے سوال ہے کہ علی امین نے ڈی چوک سے دوڑ کیوں لگائی؟ یہ لوگوں کو تشدد پر اکساتے ہیں اور پھر خود دوڑ لگا دیتے ہیں۔ علی امین بتائیں آپ کی اب تک کی کون سی کال پرامن تھی؟ علی امین صرف بھڑکے مار سکتے ہیں، عملی طور پر کچھ نہیں کر سکتے۔ ان کے لیڈر کا بھی یہی وتیرہ تھا کہ 2014 سے یہ کام شروع ہوا کہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو تشدد پہ اکساتے ہیں اور اس کے بعد یہ دوڑ لگا جاتے ہیں۔ اور علی امین گنڈا پور نے کل کہا کہ اب اگلی کال جو ہے وہ پرامن کال نہیں ہوگی۔ آپ کی کون سی کال پرامن تھی؟ کیا آپ نے 26 نومبر کا جو ایک انتشار کی کال تھی اور 26 نومبر کا جو آپ نے ارادہ کیا تھا لشکر کشی کرنے کا، لاشیں گرانے کا، اور اب یہ ایویڈنس آ رہی ہے آہستہ آہستہ سامنے، تو پرامن کال تو آپ نے کبھی بھی نہیں دی۔ پرامن کال ہوتی تو کلاشن کوفوں کے ساتھ، سٹن گنز کے ساتھ، گرینیڈز کے ساتھ، آنسو گیس کی شیلز کے ساتھ، غلیلوں کے ساتھ لیس آپ اسلام آباد پر چڑھائی نہ کرتے۔ آپ کی پرامن کال تو تھی ہی نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کبھی سول نافرمانی اور کبھی مذاکرات کی بات کرتے ہیں۔ جو ماحول پی ٹی آئی نے بنا دیا ہے اس میں کوئی مذاکرات نتیجہ خیز نہیں ہو سکتے۔ پی ٹی آئی سے مذاکرات شروع ہونے کی کوئی بات ان کے علم میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی کے جیل سے کچھ بیان آتے ہیں، بہنوں کے لاہور سے کچھ اور کے پی سے بشرا بی بی کے کچھ بیانات آتے ہیں۔ سیاسی حالات معمول پر ہیں، مختلف پارٹیاں ہیں، یہاں ایک دوسرے سے گلے شکوے ہوتے رہتے ہیں، پارٹیوں کے اپنے ٹارگٹ ہوتے ہیں، جیسے پانے کے لیے ایسے بیانات آتے رہتے ہیں۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ پیپلز پارٹی وفاقی کابینہ کا حصہ ہے، نہ بنے گی۔ پیپلز پارٹی کو بعض چیزوں کے حوالے سے تحفظات ہیں جس پر مذاکرات جاری ہیں، کوئی حتمی بات ہوگی تو سب کو آگاہ کیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی سے حکومت کا جو تحریری معاہدہ ہوا اس پر عمل کیا جائے۔ تمام سیاسی مسائل کا حل مذاکرات ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مہذب دنیا میں مذاکرات سے ہی مسائل کا حل نکالا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جب بلایا جائے گا تو نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ تحریک انصاف نے نوجوانوں کو مخالف سیاست دانوں کو گالیاں نکالنا سکھایا ہے۔ ملک سے نفرت کی سیاست کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ گالم گلوچ افراتفری کی سیاست کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ فیک نیوز سے نوجوانوں کو گمراہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا سیاست میں صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کے پی حکومت نے 3 دفعہ اسلام آباد پر حملہ کیا۔ علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی نے کارکنوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ کارکنوں کے قتل عام کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ پنجاب میں تحریک انصاف 10 بندے بھی جمع نہ کر سکی۔ گالی گلوچ، ایک دوسرے کو جو ہے وہ برداشت نہ کرنا، ایک دوسرے کو گالی دینا، ایک دوسرے کو بے عزت کرنے کی سیاست جو ہے، جب اسے اس ملک میں رواج دیا گیا، ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ نفرت پھیلائے۔ یہ ملک نفرت کی بنیاد پہ نہیں بنا، یہ بھائی چارے کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ بنا ہے۔ کہ ایک صوبے میں ان کو حکومت ملی ہے تو 3 مرتبہ جو ہے وہ وہاں سے اسلام آباد پہ حملہ آور ہو چکے۔ ڈی چوک پہنچ کے وہ پٹھان سارے غریب کھڑے تھے اور خود جناب وہاں سے رفو چکر ہو گئے، خود بھاگ گئے۔ علی امین گنڈا پور صاحب بھی اور بشرا بیگم صاحبہ بھی، لوگوں نے، اور اس کے بعد پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جی ہمارے یہاں پہ قتل عام ہوا ہے، ہمارے بندوں کو یہاں پہ مارا گیا۔ وہی بندوں کو وہاں پہ مارنے کی ضرورت کیا تھی؟ لوگ لیڈر کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا کہنا ہے فیصل واڈا بھائی ہیں، بہت اچھے اور جذباتی کھلاڑی ہیں۔ گورنر ہاؤس میں کسی سیاسی جماعت کا جھنڈا نہیں لگا ہوا، لوگ وعدے اور دعوے کرتے رہے، میرے جانے کی باتیں ہوتی رہی ہیں تو میں پریشان ہوں، میرے بعد آنے والا کیوں نہیں آ پا رہا۔ یہاں دیکھیں فیصل واڈا بھائی جو ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں، بہت اچھے کھلاڑی ہیں، جذباتی کھلاڑی ہیں، کبھی کبھی یہ بھول جاتے ہیں کون سی سائیڈ سے کھیلنا ہے۔ تو میں نے تو دیکھیں کوئی سیاسی بات نہیں کی، میرے پاس یہاں کوئی سیاسی جماعت کا جھنڈا نہیں لگا ہوا۔ دعوے لوگ کرتے رہیں، وعدے کرتے رہیں، میرے جانے کی باتیں کرتے رہیں۔ میں تو جب سے آیا ہوں لوگ جانے کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن میں یہ پریشان ہوں جو آنے کا سوچ رہا ہے وہ کیوں نہیں آ پا رہا ہے۔ یہ نہیں کہا ایم کیو ایم حکومت چھوڑ رہی ہے۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں ایم کیو ایم کو حکومت میں رہتے ہوئے حالات بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ گورنر سندھ ایم کیو ایم کے نمائندے ہیں، ہمیں وزارتیں یا گورنرشپ خیرات میں نہیں ملی۔
हमें हमारा मैंडेट वापस मिला है। गवर्नर जाएंगे तो पता चलेगा, जो भी आएगा फंस जाएगा। इतना मुतहरिक गवर्नर पहले कभी नहीं आया है। शुक्र है कि हम किताबों के इश्क में मुब्तला हैं। इस शहर ये अपोजिशन का मिजाज रखता है, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान को पाल रहा है, चला रहा है, तो इतना तो है कि इस्लामाबाद ना बन सके, इस्लामाबाद का अक्सी बन जाए। और मेरे चले जाने का मकसद ये नहीं कि एमक्यूएम भी चली जाएगी। गवर्नर सिंध एमक्यूएम के नॉमिनी है, एमक्यूएम के नुमाइंदे हैं। ये कोई खैरात में नहीं मिली भी गवर्नरशिप। अभी ये गवर्नर जाएंगे तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि जो भी आएगा वो फंस जाएगा। इतना मुतहरिक गवर्नर पहले नहीं आया है। ज़िला कुरुम में क़याम अमन के लिए कोहाट में 9 रोज़ से जारी ग्रैंड अमन जलका बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गया। ज़िला कुरुम में आमदोरफ्त के रास्तों के बंदिश के बायस मज़ीद 2 बच्चे जाँ भाग हो गए। बैरिस्टर साहब कहते हैं सिक्योरिटी खदशात के बायस मरकजी शराह बंद की है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत के साथ बाज़ नकात पर जरगे का इत्तफाक न हो सका। सूबाई वज़ीर इत्तलात बैरिस्टर साहब का कहना है हुकूमत कबाइल के मोर्चे मस्मार करना चाहती है और इलाके में देर पामन का क़याम चाहती है। ज़िला कुरुम में मुसाफिर गाड़ियों पर फायरिंग और झड़पों के वाक़यात के बाद सिक्योरिटी खदशात के बायस मरकजी शराह आमदोरफ्त के लिए बंद कर दी गई। जिरगा अरकान के मुताबिक शराह की बंदिश के बायस पाराचनार और अपर कुरम के लाखों आबादी इलाके में महसूर है। खुराक, पेट्रोल और गैस ना मिलने की वजह से कारोबार ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। अद्वियात ना मिलने की वजह से मजीद 2 कमसिन बच्चे जाँ भाग हो गए हैं और इलाज ना मिलने और बरवक्त पेशावर शिफ्ट न होने की वजह से 17 बच्चों समेत जाँ भाग अफराद की तादाद 32 हो गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है सूबों के साथ मिलकर पोलियो के खिलाफ जंग जीतेंगे। मुल्क में 60 पोलियो केसेस का सामना आना बाइस तशवीश है। केपी के दूर दराज इलाकों में भी पोलियो मुहिम जारी है। मुहिम भरपूर के साथ पोलियो की सरहद पार करके ही दम लेंगे। पोलियो मर्ज के खिलाफ मुहिम के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। पोलियो के खिलाफ जंग में बैनुल-अक़वामी शराकत दारों के शुक्रगुजार हैं। सूबाई हुकूमतों और सूबाई वज़ीर आला के साथ मिलकर इंशाअल्लाह हम जीतेंगे ये जंग। गो के माजी में मुश्किलात आई, पोलियो के जो वाक़यात बढ़ गए और आज तकरीबन 60 केसेस पाकिस्तान भर में सामने आए हैं। पोलियो की जंग के ख़िलाफ़ भरपूर उनकी भी कंट्रीब्यूशन है। उसके लिए मैं अपने भाई मोहतरम भाई जनाब शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस का शुक्रिया अदा करता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इदारों से नक्शों और रिहायशी मनसूबों का इख्तियार ख़त्म। नक्शों और हाउसिंग स्कीमों से मुतालिक लैंड व्यूज़ एंड बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने नया इलामिया जारी कर दिया। नक्शों की मंजूरी और हाउसिंग सोसाइटीज़ के इख्तियारात लैंड व्यूज़ अथॉरिटी के सुपुर्द कर दिए गए। TMUs और शहरी तरक्याती अथॉरिटीज़ तामीरात और रिहायशी मनसूबों से दस्तबरदार होंगे। सूबाई सतह पर वज़ीर आला की सरबराही में लैंड व्यूज़ कौंसिल जल्द कायम की जाएगी। ज़िला सतह पर डिप्टी कमिश्नर्स की क़यादत में कमेटियाँ बनाई जाएंगी। हुकूमत ने 2028 तक सालाना 10 लाख नौकरियां पैदा करने का इरादा जाहिर कर दिया। BISP कफालत प्रोग्राम के तहत मुस्तफ़ीद अफराद की तादाद भी बढ़ाने का फैसला किया गया। कफालत प्रोग्राम के तहत मुस्तफ़ीद अफराद की तादाद 9.3 मिलियन से बढ़ाकर 10 मिलियन कर दी जाएगी। हर एक मुंतकली अफरात ज़र की मुनासबत से होगी। दस्तावेज़ के मुताबिक हुकूमत मकामी इस्लाह एजेंडे वाज़ा और उस पर अमल दरामद कर रही है। ये इस्लाही मनसूबा मईशत को तरक्की देगा। 2028 तक इसमें 6% सालाना इजाफा मुतवक्की है। हुकूमत का इरादा है कि माली साल 2028 तक सालाना 10 लाख नौकरियां पैदा की जाएंगी, जो कि मज़ीद सरमायाकारी के जरिए ज़ायद पैदावारी इस्तेदाद की हामिल होंगी। सदर FPPCI आतिफ इकराम शेख ने शेयर सूद में 5% कमी करने का मुतालबा कर दिया। आतिफ इकराम शेख का कहना है स्टेट बैंक मॉनेटरी पॉलिसी इजलास में शेयर सूद में 500 बेसिस पॉइंट्स कमी का ऐलान करे। महंगाई बढ़ने की शरह में नुमाया कमी के बाद पॉलिसी रेट को कम करने के सिंगल डिजिट में लाया जाएगा। सदर FPCCI ने कहा मुल्क में अफरात ज़र की शरह 5% से भी कम पर आ गई है, जो 78 माह की कम तरीन सतह है। ज़र मुबादला ज़खायर करंट अकाउंट सरप्लस होने के साथ साथ माशी शारिये मुस्बत हैं। पॉलिसी रेट में 500 बेसिस पॉइंट्स की कमी से माशी तरक्की और कारोबारी सरगर्मियां बढ़ेंगी। कारोबारी सरगर्मियों में इजाफे से बरामदात में इजाफा होगा। रुपए की कदर मुस्तहकम होगी।
آج سے تجارت میں سہولت کے لیے کراچی میں فیس لیس کسٹم اسسمنٹ سسٹم نافذ کر دیا گیا۔ ایف بی آر کا کہنا ہے نئے نظام سے کلیئرنس میں کم وقت لگے گا۔ سسٹم کو جلد ملک کی دیگر پورٹس اور سرحدی اسٹیشنز پر بھی نافذ کر دیا جائے گا۔ ایف بی آر کے کراچی میں چائے کی پتی مہنگی ہو گئی۔ کھلی چائے کی پتی کی قیمت میں 200 روپے تک اضافہ ہو گیا۔ صوبائی حکومت نے چائے کی پتے کی فی کلو قیمت 1200 روپے کلو مقرر کر دی ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ چائے کی قیمت مقرر کرنے سے 1000 روپے کلو والی چائے 1200 روپے کلو ہو گئی ہے۔ چائے کی خیبر پختونخوا ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس دفاتر کے غیر حاضر اور سرکاری اوقات کی پابندی نہ کرنے والے عملے کو آخری وارننگ دے دی گئی ہے۔ سیکرٹری خزانہ کے پی نے عوامی شکایات موصولی پر صوبے بھر کے لیے محکمانہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ سرکاری ڈیوٹی میں غفلت کے مرتکب افسران اہلکاروں کے خلاف سخت تعدیبی کارروائی کی جائے گی۔ کسی بھی غیر مجاز غیر حاضری پر تنخواہوں میں کٹوتی کی جائے گی۔ عملے کو پورے صوبے میں بڑے پیمانے پر منتقل یا تبدیل کیا جائے گا۔ سیکرٹری خزانہ کے پی نے کہا کہ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس دفاتر میں تعینات تمام عملہ صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کے سرکاری اوقات کار پر مکمل طور پر عمل کرے۔ لاہور میں تھانہ مصری شاہ کی حدود میں چیکنگ کے دوران ڈولفن ٹیم پر فائرنگ، ڈولفن ٹیم کا جوان جواد زخمی، اسپتال منتقل۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران اسپتال پہنچ گئے ہیں۔ تھانہ مصری شاہ کی حدود میں سنیپنگ چیکنگ کے دوران مشکوک موٹر سائیکل سوار کو روکا گیا۔ موٹر سائیکل سوار ملزمان نے فرار کی کوشش میں اہلکاروں پر فائرنگ کر دی۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کے مطابق زخمی جوان جواد کو 3 فائر لگے، 2 فائر بازو، 1 چھاتی میں لگا ہے۔ ڈولفن ٹیم نے سنیپ چیکنگ کے دوران نہ رکنے پر موٹر سائیکل کا پیچھا کیا۔ ملزمان نے ڈولفن اہلکاروں پر فائرنگ کر کے جوان کو زخمی کیا، موقع سے فرار ہو گئے۔ فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ لاہور پولیس نے گھر سے شیر کا بچہ برآمد ہونے پر گرفتار یوٹیوبر رجب بٹ کو شخصی ضمانت پر رہا کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے ناجائز اسلحہ کیس میں ایس ایچ او ملزم کی شخصی ضمانت دے سکتا ہے۔ یوٹیوبر رجب بٹ کی گرفتاری میں محکمہ وائلڈ لائف کی نااہلی بھی سامنے آ گئی۔ پولیس کو رجب بٹ کے گھر شیر کے بچے کی موجودگی کی اطلاع وائلڈ لائف نے دی۔ وائلڈ لائف کے ملازمین شیر کے بچے کو ساتھ لے گئے، لیکن ملزم کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے کوئی درخواست نہ دی گئی۔ لاہور کے علاقہ گجرپورہ میں گھریلو ناچاکی پر شوہر نے بیوی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم نے 5 بچوں کی ماں اپنی بیوی طوبہ کو 8 گولیاں مار کر قتل کیا۔ قتل کی واردات کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دی ہے۔ فیصل آباد میں پولیس ملازمین کے پیٹ کم کرنے کے لیے جم کا قیام۔ سی پی او نے موٹی توند والے ملازمین کو توند کم کرنے کا سختی سے ٹاسک دے دیا ہے۔ پولیس لائن میں موٹی توند والے ملازمین نے باقاعدہ ایکسرسائز کی کلاسز لینا شروع کر دیں۔ سی پی او کا کہنا ہے کہ جم میں جدید ترین مشینری رکھنے کا مقصد پولیس ملازمین کی صحت کو برقرار رکھنا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فلکت نہیں۔